आज जो है हमने सॉफ्टवेयर मैनेजमेंट देखनी है लिनक्स के अंदर। तो बेसिकली आप लोगों की कोर्स आउटलाइन में जो है सॉफ्टवेयर मैनेजमेंट जो है लिनक्स के अंदर टॉपिक है। तो हम देखेंगे सॉफ्टवेयर को किस तरह मैनेज किया जाता है लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर। तो बेसिकली जिस तरह बाकी ऑपरेटिंग सिस्टम है जिसमें मुख्तलिफ किस्म के जो हैं मुख्तलिफ टाइप्स के सॉफ्टवेयर जो है वो सपोर्ट करते हैं। अब विंडोज़ जो है आप फेमिलियर हैं, विंडोज़ में आप इंस्टॉलेशन करते हैं तो डिफरेंट टाइप के सॉफ्टवेयर जो है वो अवेलेबल होते हैं और उनको आप इंस्टॉल करते हैं। नॉर्मली उस जो है वो आपको एक पैकेज की सूरत में जो है फाइल अवेलेबल होती है। और नॉर्मली जो विंडोज़ के अंदर होती हैं .msi या .msm के एक्सटेंशन होती है फाइल्स की। जब आप उसको रन करते हैं तो वो फाइल्स जो है एक्सट्रैक्ट होती हैं और इंस्टॉलेशन होती है आपके सिस्टम के ऊपर और सॉफ्टवेयर जो है वो इंस्टॉल होता है। और उसमें जब वो इंस्टॉलेशन हो जाती है तो वो आपको उसकी मुख्तलिफ किस्म की फाइल्स जो हैं उसके फोल्डर में नज़र आ रही होती हैं सॉफ्टवेयर के अंदर। तो इसी तरह लिनक्स के अंदर भी जो है सॉफ्टवेयर जो है वो आप इंस्टॉल कर सकते हैं। बट यहाँ पे आप इसको कहेंगे नॉर्मली पैकेजेस की सूरत में है। अब ये क्या होते हैं, पैकेजेस क्या होते हैं, रेपोजिटरी क्या होती हैं, ये हम आज इस लेक्चर्स के अंदर देखेंगे और इसके अंदर सॉफ्टवेयर जो है वो किस तरह मैनेज किए जाते हैं। तो बेसिकली सॉफ्टवेयर को मैनेज करना भी एक स्किल है जो कि तमाम जो लिनक्स के यूजर हैं उनको आना चाहिए। नॉर्मली अगर आप ग्राफिकल इन्वायरमेंट में काम कर रहे हो, JUI इन्वायरमेंट हो जिस तरह विंडोज का है, वहाँ पे यूजर के लिए जो है वो एक्सप्लेनेटरी होता है, सारा इंटरफेस सेल्फ एक्सप्लेनेटरी होता है और इजी होती है इंस्टॉलेशन के लिए। लेकिन इंस्टॉलेशन जो आपके यूजर अगर सिंपल होता है उसको इतनी ज्यादा उसमें प्रॉब्लम नहीं आती ग्राफिकल इंटरफेस। और अगर यही जो है टास्क इंस्टॉलेशन का कमांड लाइन के जरिए हम कर रहे हो, कमांड लाइन इंटरफेस हो, तो वो थोड़ा सा इंटायरली थोड़ा सा डिफरेंट हो जाता है और थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता है। और नया जो यूजर होता है या न्यू कमर जो होता है उसके लिए थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है। तो वो थोड़ा सा उसके लिए कमांड लाइन के ऊपर जो है थोड़ी सी प्रॉब्लम क्रिएट होती है। तो आजकल आपको पता है कि लिनक्स के अंदर उसकी काफी सारी डिस्ट्रीब्यूशन है जो कि मैंने आपको बताया, क्योंकि लिनक्स जो है ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। इट्स मीन कि एनीवन कैन कस्टमाइज इट्स सोर्स कोड और उसको जो है यूज कर सकता है। तो लिनक्स की 100 ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन अवेलेबल है और डिस्ट्रीब्यूशन मैंने आप पहले भी बता चुका हूं कि ये बेसिकली वर्जन आप इसको कह सकते हैं। तो लिनक्स की मोस्ट डिस्ट्रीब्यूशन है और उसमें ऑपरेटिंग सिस्टम जो है आप सॉफ्टवेयर प्री कंपाइल्ड जो सॉफ्टवेयर होते हैं उनको हम पैकेज कहते हैं। प्री कंपाइल्ड का वर्ड यूज कर रहा हूँ, वो पैकेजेस की सूरत में पड़ा होता है। ये बेसिकली आर्काइव आप कह सकते हैं। आर्काइव फाइल्स होती हैं जैसे कंप्रेस फाइल होती हैं आपकी, जैसे आप लोग विन आर की फाइल है या कंप्रेस करते हैं तो वो कंप्रेस हो जाती है, एक बन जाती है। तो ये पैकेजेस भी जो इस तरह के होते हैं आर्काइव्स, जो कि बाइनरी ऑफ सॉफ्टवेयर होती हैं, कॉन्फ़िगरेशन फाइल्स होती हैं और उनके अंदर डिपेंडेंसीज की इंफॉर्मेशन भी होती है। डिपेंडेंसीज क्या होती है वो अभी हम देखते हैं कि डिपेंडेंसीज क्या होती हैं बेसिकली। तो लिहाजा ये जो है सॉफ्टवेयर जो है और वो डिपेंडेंसीज जो है लिनक्स के अंदर किस तरह सॉल्व होती हैं वो हम देखते हैं। तो इन एडिशन पैकेज मैनेजमेंट टूल जो है वो आपके पास अवेलेबल होते हैं, जो कि पैकेज मैनेजमेंट टूल किस लिए यूज होती है वो अभी हम देखते हैं इसके अंदर। बेसिकली ऑटोमेटिकली वो ट्रैक रखता है मैनेज पैकेज मैनेजमेंट टूल, वो अपडेट्स अपग्रेड्स। तो यूजर जो है उसको जो है इतना वरी नहीं होना पड़ता जो कोई फिक्सेस या सिक्योरिटीज इश्यूज आते हैं उनको मैनेज करने के लिए। तो वो काम जो है वो आपका पैकेज मैनेजमेंट टूल जो है वो परफॉर्म कर रहा है। तो डिफरेंट पैकेज मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर जो है वो आपको मिलेंगे मुख्तलिफ डिस्ट्रीब्यूशन के अंदर। ये नहीं कि हर डिस्ट्रीब्यूशन के लिए एक ही है। एक लिनक्स की एक फैमिली है जिसे कहते हैं डेबियन फैमिली। उसके लिए आपके पास डेबियन पैकेज मैनेजमेंट टूल अवेलेबल है जिसे DPKG भी कहा जाता है। और इसी तरह एक और टूल है एडवांस APT के नाम से होता है, APT एडवांस पैकेजिंग टूल जो है ये है। रेड हैट लिनक्स के लिए आप यूज करते हैं RPM, रेड हैट लिनक्स जो है। हमारा जो फोकस होगा वो रेड हैट जो पैकेज मैनेजर है इसको हम देखेंगे। रेड हैट पैकेज मैनेजमेंट जो है इसके अंदर आप दो तरह से, रेड हैट लिनक्स के अंदर दो तरह से आप सॉफ्टवेयर जो है वो इंस्टॉल कर सकते हैं। दो तरीके हैं। सबसे पहले जो तरीका है उसमें
آپ جو انسٹالیشن کا ہے اسے ہم کہیں گے آر پی ایم نمبر 1، اس کو ہم کہیں گے آر پی ایم. یہ میں ریڈ ہینڈ لینکس کی بات کر رہا ہوں. اور دوسرا جو آپ کے پاس ٹول اویلیبل ہے اسے کہتے ہیں YUMM. تو یہ 2 طریقے ہیں ریڈ ہیٹ لینکس کے اندر انسٹالیشن کرنے کے لیے. آر پی ایم جو ہے اگر آپ اس کو یوز کرتے ہیں اس کے 2 ڈرا بیکس ہیں آر پی ایم کے. پہلا ڈرا بیک تو یہ ہے کہ آر پی ایم سے آپ جب انسٹالیشن کریں گے کسی پیکج یا سافٹ ویئر کی پیکج کی، اس کی اگر کوئی ڈیپینڈنسیز ہوگی کسی دوسرے سافٹ ویئر کے اوپر، ڈیپینڈنسیز کو بھی ہم ایکسپلین پھر مزید فردر کرتے ہیں. ڈیپینڈنسیز اگر کسی دوسرے سافٹ ویئر پہ ہوگی تو وہ ریزالو نہیں ہوگی. بیسیکلی اس کو آپ کو ڈیپینڈنسیز کو سالو کرنا پڑے گا. پہلا تو ڈس ایڈوانٹیج یہ ہے آر پی ایم کا انسٹالیشن کے لیے. دوسرا ڈس ایڈوانٹیج یہ ہے کہ اگر آپ نے آر پی ایم کے تھرو سافٹ ویئر کلائنٹس کے انسٹال کرنے ہیں تو آپ کو مشین ٹو مشین وہ ڈیوائس جیسے سی ڈی ہوتی ہے یا کوئی بھی آپ نے جو اسٹوریج ڈیوائس ہے جس کے اندر آپ نے فائلز رکھی ہوئی ہیں ان کو ساتھ کیری کر کے لے کے جانا پڑے گا اور اس کو لگا کے اس مشین کے ساتھ انسٹال کرنا پڑے گا. یہ دوسرا ڈس ایڈوانٹیج ہے آر پی ایم کے تھرو بیسیکلی. تو یم جو ہے دیٹ از موسٹ آپ کہہ لیں کہ فیمس اور ماڈیفائڈ فارم ہے. یہاں اس یم کے ذریعے ہم یہ دونوں پرابلمز جو ہیں وہ سالو ہو گئی ہیں. یہاں پہ یہ یم جو ہے ڈیپینڈنسیز بھی خود ہی سالو کرتا ہے. یوزر کو ضرورت ہی نہیں ہے، صرف کمانڈ دینی ہے. جو اس کو ڈیپینڈنسیز چاہیے اس سافٹ ویئر کی انسٹالیشن کے لیے وہ اس کو ساری کی ساری جو ہے اس کو انسٹال کرتا رہے گا. دیٹس وائی کہ یم جو ہے. اور دوسرا آپ ایک سرور کے اوپر ریپوزیٹری کریٹ کر لیں، لوکیشن کریٹ کر لیں جہاں پہ آپ سارے پیکیجز سافٹ ویئر رکھ دیں تو کلائنٹس جو ہیں وہ ڈائریکٹلی وہاں سے ایکسیس کر کے اس کو انسٹال کر سکتے ہیں. اٹس مین کہ وہ میڈیا کیریج والا جو کام ہے وہ بھی ختم ہو جائے گا. تو یہ بیسیکلی تھوڑا سا میں نے بیک گراؤنڈ دیا. اب ہم یہ جو سلائیڈ ہے اس کو تھوڑا سا دیکھتے ہیں اور پھر مزید اس میں اگر کوئی چیز ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں. Every operating system must have some or other way to install a program. ہر operating system میں طریقہ ہوتا ہے. What is the important fact that user must not be given the responsibility of managing the overhead involved in the installation of program. User کی responsibility نہیں ہے کہ وہ overhead کو کرے. overhead کیا ہے وہ ابھی ہم دیکھتے ہیں کوشچن ہے. اور نارمل روٹین میں جب آپ ونڈو میں انسٹال کرتے ہیں تو آپ کو وہ پرابلمس آتی بھی ہیں بعض دفعہ. تو وہ overhead کیا ہے جو کہ مختلف قسم کے ہیں. از دا پروگرام کمپیٹیبل ود کمپیوٹر آرکیٹیکچر. آپ نے دیکھا اکثر کہتے ہیں یہ 32 بٹ کی مشین کے لیے انسٹالیشن ہے اور یہ 64 بٹ کی ہے تو وہ بیسیکلی کمپیٹیبل ہے یا نہیں. یہ ایک اوور ہیڈ ہے. از دیٹ پروگرام کمپیٹیبل ود ادر مینی آپریٹنگ سسٹم ورژن. کوئی سافٹ ویئر ایسے ہیں جو کہ ونڈو 7 میں ہے تو ونڈو 10 میں نہیں چل رہے یا اس قسم کی جو ہے ورژنس کی جو ہے ان کا اگر کوئی پرابلم آتا ہے. ڈز آل دا پروگرام اینڈ لائبریریز ریکوائرڈ ٹو رن سرٹین پروگرام دیئر ان دا سسٹم. تمام کی تمام فائلز یا جو ریکوائرڈ ہیں اس پروگرام کو انسٹال کرنے کے لیے وہ موجود ہے. اور ول دا نیو انسٹال پروگرام کنفلکٹ ود آلریڈی انسٹالڈ پروگرام. اگر آپ کوئی ایسا پروگرام انسٹال کر رہے ہیں نیا تو وہ پہلے سے موجود کسی سافٹ ویئر کے ساتھ تو کنفلکٹ نہیں کر رہا. تو یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ ہم کہتے ہیں کہ اوور ہیڈ ہے اور یوزر جو ہے اس کو آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ مینج کریں. تو سافٹ ویئر مینجمنٹ جو ہے ابھی تھوڑا سا میں نے بیک گراؤنڈ آپ کو ویسے بھی دیا تھا. تو بیسیکلی ہم دیکھتے ہیں کہ سافٹ ویئر مینجمنٹ کیا ہے. ان سافٹ ویئر پیکج مینجمنٹ سسٹم جیسا بھی میں نے بتایا کہ ٹول ہے آٹومیٹیکلی کیپ دا ٹریک آف اپ ڈیٹس اینڈ اپ گریڈ جس کو آپ پیکج مینیجر بھی کہتے ہیں. پیکج مینیجر از کلیکشن آف سافٹ ویئر ٹول automate the process of installing, upgrading, configuring and removing the software package from the computer operating system in consistent manner. Problem issue now, کوئی create now, consistent رہے operating system. اگر آپ یہ سارے ٹاسک میں سے کوئی بھی ٹاسک پرفارم کر رہے ہیں تو بیسیکلی یہ مینجمنٹ ٹول جو ہے پیکج مینجمنٹ ٹول اس کی رسپانسبلٹی ہے. It typically maintain the database of software dependencies and version information to prevent software mismatch and missing prerequisition. بعض دفعہ کوئی سافٹ ویئر ہوتا ہے نا جس کے لیے آپ کو پری ریکوزیشن چاہیے، یار یہ چیز انسٹال ہوگی تب یہ سافٹ ویئر انسٹال ہوگا. تو بیسیکلی
ایک ڈیٹا بیس جو ہے وہ مینٹین ہو رہی ہوتی ہے، میٹا ڈیٹا اباؤٹ دا سافٹ ویئر، یعنی کہ ساری انفارمیشن اس سافٹ سے ریلیٹڈ وہ بیسیکلی ایک ڈیٹا بیس کے اندر مینٹین ہو رہی ہے، جس کے اندر ڈپینڈنسیز یا مس میچ جو ہے یا جو پری ریکوزیشنز ہے اس کی انفارمیشن اس میں اویلیبل ہوتی ہے۔ پیکیجز آر ڈسٹریبیوشن آف سافٹ ویئر اپلیکیشن اینڈ ڈیٹا۔ اب سافٹ ویئر جو ہم پیکیجز کو دیکھتے ہیں، پیکیجز جو ہے بیسیکلی وہ فائلز ہی ہوتی ہیں۔ ابھی ہم اس کو مزید فردر آگے دیکھتے ہیں پیکیجنگ سسٹم کیا ہوتا ہے بیسیکلی۔ تو پیکیجنگ سسٹم چلیں یہ کہتے ہیں کہ پیکیجنگ سسٹم جو ہے ڈفرینٹ ڈسٹریبیوشن آف لینکس جو ہے وہ ڈفرینٹ پیکیج سسٹم یوز کرتے ہیں۔ پیکیج جو ہے وہ ایک ڈسٹریبیوشن کے لیے اگر وہ کمپیٹیبل ہے تو لازمی نہیں کہ وہ دوسری ڈسٹریبیوشن کے لیے وہ کمپیٹیبل ہوگا۔ براڈلی ہم اس کو دو کیٹیگری کے اندر ڈیوائڈ کرتے ہیں، ایک کو ڈیبین کہتے ہیں، .deb ایکسٹینشن ہوتی ہے، یعنی کہ یہ پیکیجنگ سسٹم ہے لینکس کے اندر، اور ایک ہوتی ہے ریڈ ہیٹ کے لیے .rpm ایکسٹینشن ہوتی ہے۔ تو RPM کے جو پیکیجز ہوں گے وہ ہوں گے۔ تو بیسیکلی پیکیج سسٹم جو ہے وہ کسی کا ان لائک جیسا پروپرائٹری سسٹم ہوتا ہے نا، جیسا ونڈوز جو ہے وہ مائکروسافٹ کی پروپرائٹری ہے، آپ پرچیز کرتے ہیں، تو یہ جو ہے ڈسٹریبیوشن کے لیے آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ پروپرائٹری سسٹم تو نہیں ہے، آپ کا جو ہے اوپن ہے، اوپن سورس ہے بیسیکلی۔ تو یہ آپ نے ہارڈ ڈسک تو پرچیز کرنی نہیں ہے جس طرح نارملی آپ ونڈوز کے لیے لیتے ہیں، سی ڈی روم یا ہارڈ ڈسک وغیرہ پرچیز کر لیتے ہیں تو اس طرح، بٹ لینکس کے اندر یہ ایپلیکیشن جو ہے وہ آپ کو ڈسٹریبیوشن جو ہے ان دا فارم آف پیکیجز فائلز جو ہیں وہ اویلیبل ہوتی ہیں، اور بعض دفعہ ان کے سورس کوڈ بھی جو ہیں وہ اویلیبل ہوتے ہیں اور آپ وہ ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں، تو ڈاؤن لوڈ بھی ہو سکتی ہیں۔ تو پیکیجنگ بیسیکلی آپ یہ کہہ لیں کہ پیکیجز آر ڈسٹریبیوشن آف سافٹ ویئر ایپلیکیشن، اور اس کے اندر جو ہے اس پیکیج کے اندر جو ہے کیا موجود ہوتے ہیں، پیکیج آلسو کنٹین میٹا ڈیٹا، جو کہ ابھی میں نے بتایا، سچ ایز سافٹ ویئر کا نام، اس کی ڈسکرپشن، اس کا ورژن، وینڈر، اور اس کی لسٹ آف ڈیپینڈنسیز جو ہے وہ پیکیج کے اندر اویلیبل ہوتی ہے، جو پیکیج سسٹم کہہ رہے ہیں۔ یعنی کہ پیکیج جو ہے وہ فائل از بیسک، پیکیج فائل از اے بیسک یونٹ آف سافٹ ویئر آپ کہہ سکتے ہیں، اور پیکیج فائل جو ہے وہ آپ کے پاس کمپریسڈ کلیکشن آف فائلز ہے، کمپریسڈ ہوتا ہے، جس کے اندر آپ کے پاس سافٹ ویئر پیکیجز جو ہے وہ مشتمل ہوتے ہیں اس کے اندر، جس کے اندر آپ کے پاس میٹا ڈیٹا اباؤٹ پیکیجز، اور پیکیجز جو ہے وہ جس جو کریٹڈ کیا ڈیولپر نے اس کو ہم پیکیج مینٹینر کہتے ہیں۔ تو پیکیج مینٹینر جو ہے وہ سافٹ ویئر کے سورس کوڈ کو جو ہے وہ ایک ایسی شیپ میں آپ کو پرووائڈ کرتا ہے جو کہ کمپائلز ہوتا ہے، جس کو آپ جو ہے کیا کہہ سکتے ہیں کہ اس کا میٹا ڈیٹا کریٹ کرتا ہے پیکیج کا، اور جو نیسیسری اور امپورٹنٹ انسٹالیشن اسکرپٹس ہوتی ہیں وہ آپ پیکیج کے اندر انکلوڈ کرتا ہے پیکیج مینٹینر، اور وہ آپ کے پاس پیکیج جو ہے وہ اویلیبل ہوتی ہے۔ این انسٹالر اور پروگرام مینیجر جو ہے وہ ہینڈل کرتا ہے دیز اوور ہیڈ بائی اٹ سیلف۔ یہ اوور ہیڈ جو ابھی ہم نے پیچھے ڈسکس کیا تھا کہ اوور ہیڈ جو ہے، تو بیسیکلی پیکیج مینجمنٹ ٹول یا پروگرام مینیجر یا انسٹالر آپ کہہ سکتے ہیں، وہ ان اوور ہیڈ کو مینیج کرتا ہے جو پوائنٹس کی صورت میں ڈسکس کیا، تاکہ یوزر جو ہے وہ پریشان نہ ہو۔ لینکس بائی اٹس نیچر از دا بیسٹ آپریٹنگ سسٹم جو ہے، لینکس بائی نیچر بیسٹ آپریٹنگ سسٹم ہے۔ وہ کس طرح، ابھی ہم آگے ایگزامپل دیکھیں گے تو وہاں پہ وہ دیکھیں گے کہ کس طرح وہ یوز کرتا ہے۔ تو جیسے کہ ابھی تک ہم نے ڈسکس کیا کہ سب سے پہلے ریڈ ہیٹ لینکس جو ہے وہ آپ کی جو آپریٹنگ سسٹم ہے اس کے اندر آپ کے پاس RPM کی صورت میں، یعنی کہ پیکیج جو ہے وہ .rpm کی ایکسٹینشن میں ہوتا ہے۔ ایون فیڈورا، سینٹوس، اور یہ بھی آپ کے پاس ایک آپریٹنگ سسٹم ہے، اس کی ڈسٹریبیوشن ہے آپریٹنگ سسٹم کی، جہاں پہ آپ کے پاس سافٹ ویئر مینجمنٹ جو ہے، پیکیج سسٹم جو ہے وہ آپ کو .rpm کی صورت میں ملتا ہے۔ اور بہت ہی فیمس اور پاپولر ٹول جو ہے یوز کرنے کے لیے، انسٹالیشن کے لیے، وہ یم ہے، یلو جو ہے آپ کہہ سکتے ہیں ڈاگ اپڈیٹر ماڈیفائر، تو یہ اس کا ایبریویشن ہے، یلو ڈاگ اپڈیٹر۔ اور یہ بھی ایک یوٹیلیٹی ہے، یوٹیلیٹی یعنی کہ پروگرام ہے جو کہ اوپن سورس ہے، اٹس مین کہ اویلیبل ہے وداؤٹ
کاسٹ. سو فرسٹ ٹائم جب یہ یم یوز کیا تھا تو یہ یونیورسٹی تھی جہاں پہ پیکیجنگ سسٹم ریڈ ہیٹ لینکس بیس سسٹم کے اوپر جو ہے انسٹالیشن کے لیے اس پیکیج کو یوز کیا گیا تھا. اور بعد میں انفیکٹ ڈیفالٹ پروگرام انسٹالر مینجمنٹ ٹول ہے آج کل کے دنوں میں, یہ جو اتنے بھی لیٹسٹ اپ ڈیٹ ورژنس آ رہی ہیں. اگر آپ اس کے آفیشیل پیج کے اوپر وزٹ کرنا چاہتے ہیں یم کی, تو یہ ایک یو آر ایل ہے, تو آپ اس یو آر ایل کے اوپر وزٹ کریں, آپ کو مزید انفارمیشن جو ہے وہ یم کے بارے میں اویلیبل ہوگی, تو آپ اس یو آر ایل کو بھی وزٹ کر سکتے ہیں. تو واٹ آر پیکیجز ان لینکس, آلریڈی میں بتا چکا ہوں کہ پیکیجز کیا ہوتی ہیں بیسیکلی. تو ریڈ ہیٹ لینکس میں فیڈورا اور دوسری جو ریڈ ہیٹ بیس ڈسٹریبیوشن ہے ان میں آر پی ایم جو ہے دیئر مین سافٹ ویئر انسٹالیشن پیکیج ٹول. آر پی ایم بھی یوز ہوتا ہے, میں نے آپ کو بتایا تھا, اور یم بھی یوز ہوتا ہے. ٹھیک ہے. پیکیج سافٹ ویئر پیکیجنگ از نتھنگ بٹ کمپریسڈ آرکائیو آف فائلز. بتا چکا ہوں کمپریس صورت میں ہوتا ہے جس میں پروڈکٹ کی انفارمیشن ہوتی ہے, پروگرام فائلز, آئیکن وغیرہ جو ہے وہ اویلیبل ہوتی ہیں جو کہ سافٹ ویئر. آر پی ایم جو ہے وہ ڈیفالٹ پیکیج انسٹالیشن جو ہے وہ ریڈ ہیٹ لینکس میں ہے, اور آر پی ایم اسٹینڈ فار ریڈ ہیٹ پیکیج مینیجر. اس میں آپ کے پاس فائل جو ہیں وہ ڈاٹ آر پی ایم کی صورت میں ایک سنگل فائل کی صورت میں اویلیبل ہوتی ہیں اور آپ وہاں سے انسٹالیشن کر سکتے ہیں. سو دیٹ از پیکیجز, یہ آپ کو بتا چکا. تو دو براڈلی کیٹیگری آلریڈی آپ کو بتا چکا ہوں, ڈیبین ہے اور ریڈ ہیٹ ہے. ریپوزیٹری بیسیکلی کیا چیز ہوتی ہے, ریپوزیٹری یوز ہوتے ہیں, یہ موسٹلی آپ لوگوں نے ڈیٹا بیس پڑھی ہے تو اس کے اندر یہ ٹرم جو ہے وہ آپ فیملیئر ہوں گے اس کے ساتھ. بیسیکلی لینکس ریپوزیٹری جو ہے وہ ایک اسٹوریج لوکیشن ہے جہاں پہ سسٹم جو ہے وہ ریٹریو کرتا ہے یا انسٹال کرتا ہے آپریٹنگ سسٹم کی اپڈیٹس اور اس کی اپلیکیشنز. یعنی کہ ریپوزیٹری جو ہے, ہر ایچ ریپوزیٹری جو ہے وہ کلیکشن آف سافٹ ویئر ہے جو کہ ریموٹ سرور کے اوپر اویلیبل ہے, جس کو آپ انسٹالیشن اور اپ ڈیٹنگ سافٹ ویئر پیکیجز پرپز کے لیے لینکس سسٹم میں یوز کرتے ہیں. جب آپ کمانڈ رن کرتے ہیں, جو بھی کمانڈ آپ دیتے ہیں, جیسے ابھی ہم کمانڈز پڑھیں گے, تو وہ بیسیکلی پل یعنی کہ کھینچتا ہے پیکیجنگ انفارمیشن اور پیکیجز اپ ڈیٹ کہاں سے, ریپوزیٹری سے. یعنی کہ جہاں پہ ریپوزیٹری آپ نے کریٹ کی ہوئی ہے, جہاں پہ وہ پیکیجز پڑے ہوئے ہیں, وہاں سے وہ انفارمیشن جو ہے وہ ریٹریو کرتا ہے ریپوزیٹری جیسے ہی آپ کمانڈ دیتے ہیں. دا پروگرام اویلیبل فار یوزر آر نارملی اسٹور ان سافٹ ویئر آرکائیوز. کامنلی آرکائیو کہہ لیں آپ یا آپ کہہ لیں لوکیشن, تو کامنلی ریفر ٹو ایز ریپوزیٹری, یعنی کہ وہ لوکیشن جہاں پہ یہ سافٹ ویئر اویلیبل ہوتے ہیں اس کو ریپوزیٹری کیا جاتا ہے, اور یہ آر پی ایم کی صورت میں ہوتا ہے. اور ریڈ ہیٹ لینکس جو ہے اس میں یہ فائلز پڑی ہوتی ہیں ڈفرینٹ قسم کی, اور یہ ڈفرینٹ پڑی ہوتی ہیں. یہ ڈیبین جو ہے نا, نارملی اگر آپ نے اس کو دیکھنا تو اس کے اندر آپ کے پاس یہ ایک پاتھ ڈائریکٹری بنی ہوئی ہے, یہاں پہ آپ کو ساری انفارمیشن جو ہے وہ ریپوزیٹری کی اویلیبل ہوگی ڈیبین کے اندر. یہ بیسیکلی پاتھ ہے ای ٹی سی کے فولڈر کے اندر. پیکج جیسے کہ میں پہلے ہم ڈیفائن کر چکے ہیں پیچھے کہ پیکج جو ہے وہ بیسیکلی بیسک یونٹ آف سافٹ ویئر ہے جس میں آپ کے پاس کمپریس کلیکشن آف فائل جو ہے وہ اویلیبل ہیں. پیکج ڈپینڈنسیز, یہ ڈپینڈنسیز کا ورڈ ہم یوز کر رہے تھے کہ ڈپینڈنسیز جو ہے, تو بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ آپ کوئی سافٹ ویئر انسٹال کرتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو سم ٹائم جو ہے ایک اور سافٹ ویئر کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے جس کے اوپر وہ ریلائی کر رہا ہوتا ہے. تو اس صورت میں آپ کو وہ پری ریکوزیشن جو ہوتی ہیں ڈپینڈنسیز, ان کو بھی انسٹال کرنے کی ضرورت پڑتی ہے. یعنی کہ ادر سافٹ ویئر کمپوننٹ جو ہیں وہ اس کے ساتھ اگر ہوں گے تو دین وہ آپ اس کے ساتھ جو ہے وہ اس کو انسٹالیشن کر سکیں گے. تو ڈپینڈنسیز بیسیکلی بعض دفعہ شیئرڈ لائبریریز وغیرہ ہوتی ہیں, ٹھیک ہے, اور کچھ ایسی سروسز ہوتی ہیں جو آپ سافٹ ویئر انسٹال کر رہے ہوتے ہیں وہ ان کے اوپر ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے, اس کو ہم کہتے ہیں ڈپینڈنسیز. تو سافٹ ویئر مینجمنٹ سسٹم جو ہے وہ آپ کو میتھڈ پرووائڈ کرتا ہے کہ آپ نے ڈپینڈنسیز کو کس طرح سالو کرنا ہے. جب آپ کسی پیکج کو انسٹال کرنا ہے تو اس کی تمام ڈپینڈنسیز بھی جو ہے وہ انسٹالڈ ہونی چاہیے, تو ان کو کس طرح سالو کیا جانا چاہیے. آر پی ایم میں تو ایشو آتا ہے, وہ خود نہیں کرتا, بٹ یم کے اندر آپ کے پاس وہ خود ہی انسٹال کرتا ہے. تو کہتا ہے سم ٹائم وین انسٹال اے پروگرام دے ریلائی آن دا ادر پروگرام ٹو ورک, دیز ادر پروگرام آر کالڈ ڈیپینڈنسیز, جس کے اوپر ڈیپینڈ کر رہا ہے. اور ڈیپینڈنسیز اکر ون پیکج ڈیپینڈ آن اندر, اور یم تھنک اٹ مائٹ وڈ فار
and easier to manage system if no package depend on another. तो ये बेसिकली जो है डिपेंडेंसीज की आप कह लें डेफिनेशन थी कि डिपेंडेंसीज जो है वो डिपेंड कर रही होती हैं। जो पैकेजेस लिनक्स सिस्टम पे जो डिपेंड कर रहे होते हैं, तो हर पैकेज जो है वो किसी हो सकता है कि किसी दूसरी पैकेज के ऊपर डिपेंड कर रहा हो। जैसा नॉर्मली आप सी के अंदर देखते हैं लाइब्रेरीज होती हैं, या नेटवर्क की कुछ आपको एप्लीकेशन रिक्वायर्ड होती हैं। सम टाइम अगर कोई ऐसा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर रहे हैं, तो जो डिपेंडेंसी या जो सॉफ्टवेयर रिक्वायर्ड होते हैं वो सॉल्व होने चाहिए। वो तब भी सिस्टम जो है वो पैकेज को इंस्टॉल करेगा और प्रॉपरली वर्क करेगा। अगर इंस्टॉल हो भी गया तो वो प्रॉपरली वर्क नहीं करेगा। ये एक एग्जांपल है, एक टेक्स्ट एडिटर है पैकेज का, और इसकी डिपेंडेंसीज होती है। ये एक हमारे पास लैंग्वेज है पर्ल स्क्रिप्ट, तो ये इसके साथ ही जब तक ये इंस्टॉलेशन नहीं होगी तो ये टेक्स्ट एडिटर, जैसा हमारे पास जो है नोट पैड होता है, तो इसी तरह यहाँ पे आपके पास लिनक्स के अंदर ये टेक्स्ट एडिटर है और इसकी डिपेंडेंसीज की एक एग्जांपल दी हुई है। तो ये हमारे पास जो है डिपेंडेंसीज के बारे में हमने थोड़ा सा स्टडी किया कि डिपेंडेंसीज क्या होती हैं। तो डिपेंडेंसीज सॉल्व होनी चाहिए, और जब भी आप उसको किसी सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करना हो तो उसके लिए। तो अब कुछ थोड़ी सी कमांड्स हैं, उनको देख लेते हैं। तो डिपेंडेंसीज किसी पर्टिकुलर पैकेज के बारे में आपने फाइंड आउट करनी हो तो यम और डीपी लिस्ट, डिपेंडिंग लिस्ट आप कह लें, या पैकेज का नाम आप लिखेंगे। जैसे आप पैकेज का नाम लिखेंगे तो वो आपको उसकी डिपेंडेंसीज बताएगा कि कौन कौन सी पैकेज के ऊपर ये डिपेंडेंसीज कर रहा है। SQLite ये हमारे पास एक पैकेज है जिसको हमने इंस्टॉल करना है। तो हम यम कमांड के थ्रू डिटरमिन करना चाहते हैं इसकी डिपेंडेंसीज कहाँ पे है। तो ये आपको वो जो है ना मुख्तलिफ फाइल्स एंड लाइब्रेरीज शो कर रहे हैं जिनके ऊपर ये SQL जो है लाइट जो है डिपेंड कर रहे हैं। तो ये आप फाइंड आउट कर सकते हैं। एक नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर या सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर को डिपेंडेंसीज मालूम करनी है तो वो ये कमांड जो है एग्जीक्यूट करके डिपेंडेंसीज को मालूम कर सकता है। अगर सपोज वो ऊपर वाली कमांड किसी वजह से काम नहीं करती, तो यानी कि आपने यम वाला किया, तो आप उसकी जगह ये वाली कमांड भी एग्जीक्यूट कर सकते हैं। ये सूडो का मतलब है कि ये कमांड आपने एज ए एडमिनिस्ट्रेटर जो है, नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर या रूट यूजर आप कह सकते हैं, उसको उसकी परमिशन से जो है वो एग्जीक्यूट कर रहे हैं। तो ये वर्ड आपको इंडिकेट कर रहा है कि एज ए एडमिनिस्ट्रेटर आप इस कमांड को एग्जीक्यूट कर रहे हैं। और यम और इंस्टॉल यम यूटिलिटी जो है, आप इसको रन द फॉलोइंग कमांड टू इंस्टॉल, आप यूटिलिटी का इंस्टॉल कर सकते हैं ये वाली। और उसके बाद अगर आपने डिपेंडेंसीज को चेक करनी है तो इसके लिए ये आपके पास रेपो क्यूरी की कमांड है, और वो आप रिक्वायर्ड और रिजॉल्व्स जो है दो वर्ड्स हैं, और पैकेज का नाम आप डिफाइन करेंगे। एक तो आपने यम के साथ यूज किया, और अब आपने जो है इस कमांड के जरिए जो है डिपेंडेंसीज भी जो है वो फाइंड आउट कर सकते हैं। तो ये SQLite की कमांड जो है हम ऐसे ही रेपो क्यूरी के जरिए एग्जीक्यूट करेंगे, तो ये कमांड भी आपको बेसिकली डिपेंडेंसीज बताएगा कि इस कमांड कौन कौन सी जो है डिपेंडेंसी सॉफ्टवेयर के ऊपर डिपेंड कर रही हैं जिसको आप इंस्टॉल करना चाहते हैं। और अगर आप देखना चाहते हैं कि पैकेजेस जो हैं वो कहाँ पे हैं, और उसके लिए फिर आप प्रोवाइड्स की कमांड जो है वो यूज कर सकते हैं। यम प्रोवाइड और पैकेज का नाम देंगे तो वो आपको बताएगा कि पर्टिकुलर पैकेज कहाँ पे है, कहाँ से आया है। तो बेसिकली ये कमांड जो है आप यूज कर सकते हैं। तो जस्ट लाइक यहाँ पे अगर हम इस कमांड को एग्जीक्यूट करें, प्रोवाइड SQLite, तो ये आपको बता रहा है कि रेपो बेसिकली डायरेक्टरी है, रेपो डायरेक्टरी, वहां पे ये आपके पास जो है पड़ी हुई हैं डिपेंडेंसीज या पैकेजेस जो पड़े हुए हैं जिनको आपने इंस्टॉल करना है। तो बेसिकली ये आपको कमांड पाथ बता रही है कि किस कमांड के ऊपर पड़ी हुई है। तो कुछ हम अब उसके यहाँ पे इसको क्लोज करते हैं। मजीद आगे फर्दर भी इसके टॉपिक कंटिन्यू रहेगा। हम थोड़ा सा बुक का भी साथ देख लें जो हमने। जी, आज जो बुक्स में हमने टॉपिक स्टार्ट करना है चैप्टर 5 है, और दैट इज सर्विसेज।
सर्विसेज जो हैं वो हमने देखनी है कि सर्विसेज क्या होती हैं। प्रीवियस जो है सर्वर को स्टडी किया था, उससे प्रीवियस हमने वर्क स्टेशन के चैप्टर को स्टडी किया था। सर्विसेज क्या होती हैं इसको देखते हैं और ये क्यों जरूरी होती हैं नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर के पॉइंट ऑफ व्यू से। सर्वर तो आप कहते हैं कि हार्डवेयर है, और सर्विसेज जो है इज ए फंक्शन दैट प्रोवाइड द सर्वर। सर्वर आपको सर्विसेज प्रोवाइड करता है। आप लोगों का कॉन्सेप्ट आपको पता भी होगा। सर्विसेज में बी बिल्ड ऑन ए सर्वर सर्वर दैट वर्क इन कंजक्शन विद वन एंड अदर। सर्विसेज जो है वो आप कई सारे सर्वर्स को कंबाइन करके भी बना सकते हैं, जो कि एक दूसरे के साथ मिलके कंबाइन काम कर रहे होंगे। सर्विसेज जो है वो बेसिकली यूजर की रिक्वायरमेंट को पूरा करती हों, रिलायबल हों और मेंटेनेबल हों, इशू ना आए उनका जब आप उस सर्विसेज को बिल्ड करें। सर्विसेज आगे देखते हैं कि किस चीज को सर्विसेज कह रहा है। अगर आप लोगों के ज़हन में क्वेश्चन आ रहा है तो देखते हैं अभी आगे। Providing a services involve not only putting together hardware and software, ना सिर्फ हार्डवेयर एंड सॉफ्टवेयर को आप कंबाइन करते हैं सर्विसेज के लिए, but also making services reliable, scaling the services growth and monitoring, maintaining and supporting। ये सर्विसेज के टास्क है कि सर्विस रिलायबल होनी चाहिए, स्केलेबल होनी चाहिए। अगर आपकी ऑर्गेनाइजेशन ग्रो करती है तो उस सर्विसेज को बढ़ाया भी जा सके, उसकी मॉनिटरिंग भी हो सके, उसको मेंटेन भी किया जा सके और उसकी सपोर्टिंग भी हो सके। सर्विसेज जो है इज नॉट ट्रूली सर्विसेज अंटिल इट्स मीट दीज बेसिक रिक्वायरमेंट। जब तक कि उसकी बेसिक रिक्वायरमेंट नहीं पूरी होती हम उसको सर्विसेज नहीं कहेंगे। तो कैसी रिक्वायरमेंट है वो अभी हम देखते हैं। तो एक फंडामेंटल ड्यूटी जो सिस्टम नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर की है कि वो कस्टमर को उसकी ज़रूरत के मुताबिक सर्विसेज प्रोवाइड करे। और सर्विसेज जो है ये ऑन गोइंग प्रोसेस है, जब तक आपकी ऑर्गेनाइजेशन है आप सर्विसेज देते रहेंगे। और कस्टमर जो है उसकी रिक्वायरमेंट जो है वो उसकी जॉब की नेचर और टेक्नोलॉजी जिस तरह चेंज होती जाती है वक्त के साथ साथ। कंप्यूटर में आपने देखा कि कैसे कैसे चेंज होता गया है, टेक्नोलॉजी चेंज होती गई। अब मोस्टली डेस्कटॉप कंप्यूटर और फिर आजकल लैपटॉप, और उसमें भी मजीद फर्दर टेक्नोलॉजी इन्वॉल्व हो रही है कंप्यूटर्स की। तो वो जैसे जैसे चेंज होती जाती है तो रिक्वायरमेंट भी चेंज होती जाती है कस्टमर की। तो उसके नतीजे में सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर को काफी सारा टाइम जो है वो सर्विसेज बनाने में और बिल्ड करने में सर्फ हो जाता है। तो दैट्स वाई कि ऐसे जो है जो सर्विसेज बनाए उसके अंदर उसका टाइम और एफर्ट जो है वो स्पेंड होती है, और वो सपोर्ट उसको करे फ्यूचर के अंदर, ताकि उसका कस्टमर जो है वो उसके साथ हैप्पी रहे इन फ्यूचर अगर वो सर्विसेज बना रहा है। तो टिपिकली एक इन्वायरमेंट में बहुत सी सर्विसेज चल रही होती हैं। अभी सर्विसेज की बारी हो रही है, सर्विसेज बहुत सारी चल रही होती हैं। अच्छा, इन सर्विसेज को देखने से पहले हम एक दो स्लाइड्स हैं उनको देख लें। जी, ये आपके सामने विंडो मैंने शेयर की है। इसमें सबसे पहले नेटवर्क लाइसेंसिंग जो है वो देखते हैं। नेटवर्क लाइसेंसिंग जो है बेसिकली जो है आपको अलाउ करता है मल्टीपल यूजर जो है एक सेम टीसीपी आईपी नेटवर्क मौजूद हो, तो उसके अंदर जो एक प्रोडक्ट, जाहिर है हर प्रोडक्ट का लाइसेंस होता है, तो वो बेसिकली नेटवर्क लाइसेंसिंग अलाउ करता है कि एक नेटवर्क के अंदर मल्टीपल यूजर जो है उस प्रोडक्ट को यूज कर सकें। तो दैट्स इज नॉट एज ए नेटवर्क लाइसेंसिंग इसको कहा जाता है। इसी तरह जो है हमारे पास एक है डीपुट सॉफ्टवेयर, जो कि क्या करता है, ऑफर वाइड रेंज ऑफ सर्विसेज ऑन या ऑन द यार्ड सच एज स्टोरेज, क्लीनिंग, टेस्टिंग, और इस किस्म की इंफॉर्मेशन जो है ये सॉफ्टवेयर डीपुट सॉफ्टवेयर जो है वो प्रोवाइड करता है। ओपन आर्किटेक्चर जो है वो कंप्यूटर का ऐसा आर्किटेक्चर होता है जो कि बेसिकली डिजाइन किया होता है आप ऐसे डिजाइन किया होता है आप उसमें इजीली कोई अपग्रेडेशन ऐड करना चाहें, किसी कंपोनेंट को चेंज करना चाहें, उसका आर्किटेक्चर आपको सपोर्ट करता है, कोई प्रॉब्लम नहीं क्रिएट करता। सो दैट्स वाई इसको हम कहते हैं ओपन आर्किटेक्चर। इसी तरह ओपन प्रोटोकॉल भी होता है, प्रोप्राइटरी प्रोटोकॉल नहीं होता बेसिकली, और ये जो है हर एक इक्विपमेंट के साथ जो है वो इंटर ऑपरेट करता है विदाउट किसी प्रोप्राइटरी इंटरफेस और गेटवे के साथ, यानी कि
उस पर ट्रांसलेशन की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, सेम लैंग्वेज होती है। ओपन प्रोटोकॉल, बेसिकली प्रोटोकॉल जो है वो कम्युनिकेशन के लिए यूज़ हो रहा है डिवाइसेस के लिए। तो ओपन प्रोटोकॉल का मतलब ही यही है कि दो कम्युनिकेशन डिवाइसेस आपस में कम्युनिकेट कर रही हैं बट दे हैव नो इशू। हाँ जी, अब हम आते हैं वापस अपनी जो हमने बुक के टॉपिक को देख रहे थे। तो सर्विसेज की बात हो रही है। जो बुनियादी सर्विसेज जो शामिल हैं, डोमेन नेम सर्विसेज, जिस तरह आपने अपनी ऑर्गेनाइजेशन का कोई डोमेन बिल्ड किया हुआ है, तो सपोज skp.edu.pa ये डोमेन नेम हमने बिल्ड किया है। ईमेल एड्रेस होते हैं हर ऑर्गेनाइजेशन के। ऑथेंटिकेशन सर्विसेज होती हैं, जब भी यूजर उस ऑर्गेनाइजेशन के यूजर जब कनेक्ट हो तो वो अथेंटिकेट हो, यूजर नेम पासवर्ड दें, उसके लिए भी आपने बाकायदा सर्विसेज बिल्ड की होती हैं। सर्वर भी बाकायदा बाज दफा बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर रखा होता है। नेटवर्क कनेक्टिविटी का होता है। प्रिंटिंग अगर आपने देनी है, प्रिंटिंग की सर्विसेज रखी हुई हैं। ये वो सारी सर्विसेज हैं, दीज आर द मोस्ट क्रिटिकल सर्विसेज जो कि आपको अवेलेबल होती हैं और ये मोस्ट विजिबल होती हैं यूजर को। अगर इनमें से कोई काम करना छोड़ दे तो फौरन यूजर जो है वो आपको जो है कहेगा कि ये सर्विसेज जो है वो काम नहीं कर रही। लिहाजा ईमेल, अगर सपोज ईमेल वर्किंग करना छोड़ दे तो यूजर आपको फॉरन नेटवर्क एडमिनिस्ट्रेटर को कहेगा मेरी ईमेल वर्किंग नहीं कर रही। सो दैट्स व्हाई दैट इज मोस्ट विजिबल सर्विसेज। कुछ सर्विसेज ऐसी होती है जो बैकग्राउंड में चल रही होती हैं, जिनका पता भी नहीं चलता। तो अदर टिपिकल सर्विसेज आर वेरियस रिमोट एक्सेस मेथड। रिमोट एक्सेस मेथड यानी कि आप रिमोटली कंप्यूटर को एक्सेस करना चाहते हैं। नेटवर्क लाइसेंसिंग, ये अभी मैंने बताया कि नेटवर्क लाइसेंसिंग यानी कि सॉफ्टवेयर को एक पर्टिकुलर नेटवर्क के ऊपर आप लाइसेंस दे देते हैं, मल्टीपल यूजर उसको यूज करते हैं। सॉफ्टवेयर रिबूट, बैकअप सर्विसेज, इंटरनेट एक्सेस, डीएचसीपी सर्विस एंड फाइल सर्विसेज, ये सारी सर्विसेज हैं और ये जेनेरिक सर्विसेज हैं। नॉर्मली अगर कोई एक ऑर्गेनाइजेशन होगा उसके अंदर ये सारी की सारी सर्विसेज जो हैं वो अवेलेबल होंगी। तो इसके अलावा ये तो नॉर्मल सर्विसेज है ना जिनका अभी तस्करा किया है। इसके अलावा जिस ऑर्गेनाइजेशन में आप काम कर रहे हैं उस ऑर्गेनाइजेशन की अपनी भी कोई बेसिक बिजनेस स्पेसिफिक सर्विसेज होंगी। जस्ट लाइक अगर अकाउंटिंग का काम हो रहा है तो अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर चाहिए होगा। अगर मैन्युफैक्चरिंग है, मैन्युफैक्चरिंग में आपकी सपोज ऑटो व्हीकल्स बन रहे हैं तो मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री है तो उसकी अपनी कोई बिजनेस का सॉफ्टवेयर होगा, वो भी सर्विसेज है। और इसी तरह मुख्तलिफ बिजनेस हैं जिनकी आप कह सकते हैं कि उनके अपनी बिजनेस के सॉफ्टवेयर या सर्विसेज जो है वो भी रिक्वायर्ड होंगी। तो ये बेसिकली जेनेरिक होगी जो ऊपर डिस्कस की, डीएनएस, ईमेल, अथेंटिकेशन, बट ये बिजनेस ओरिएंटेड सर्विसेज होगी स्पेसिफिक टू बिजनेस, वो भी सर्विसेज जो है वो रिक्वायर्ड होंगी। तो सर्विसेज जो हैं वो अगर आप उसको डिफरेंशिएट करें, स्ट्रक्चर्ड कंप्यूटिंग एनवायरनमेंट, तो वो मैनेज बाय services are what distinguish a structured computing environment that is managed by SA from an environment in which they are one or more standalone computer. जो आपके पास घर में कंप्यूटर्स हैं दैट आर स्टैंड अलोन कंप्यूटर, एक दो या चार कंप्यूटर होंगे। बट सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर जो एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर काम कर रहा है वो एक स्ट्रक्चर्ड कंप्यूटिंग इन्वायरमेंट है, वो उनको मैनेज करना टोटली डिफरेंट है जो कि एक स्टैंड अलोन कंप्यूटर जो है आपके पास पड़ा हुआ है उससे। इसलिए घरों में और स्मॉल ऑफिसेज जो होते हैं जहां पे चंद एक स्टैंड अलोन मशीन जो है वो चंद एक सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे होते हैं। फॉर एग्जांपल अगर आप घर में इंटरनेट यूज कर रहे हैं तो इंटरनेट से आप जो यूज कर रहे हैं तो आपको आईएसपी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर जो है उसने आपको सर्विसेज प्रोवाइड करनी है। लिहाजा उसमें उसकी कॉम्प्लिकेशन इतनी नहीं है जितनी कि अगर आपके पास एक ऑफिस का इन्वायरमेंट है जहां पे जो है बहुत सारी सर्विसेज जो है वो रिक्वायर्ड है उस ऑर्गेनाइजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, उसको मैनेज करना जो है वो सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर का थोड़ा सा डिफरेंट होता है। तो ये बेसिक थी जो इस चैप्टर के बारे में हम स्टडी कर रहे हैं। तो नेक्स्ट जो है बेसिक्स के है तो कहता है बिल्डिंग अ सॉलिड और रिलायबल सर्विसेज इज की रोल ऑफ सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर। सर्विसेज को बिल्ड करना रिलायबल ये की रोल है जिसको वो
بہت سی بیسک چیزیں جو ہیں اس کو کنسیڈر کرنی پڑتی ہیں جب وہ کسی سروسز کو بلڈ کر رہا ہو تاکہ سروسز ریلائبل ہو. جو امپورٹنٹ چیز ہے جو کہ سب سے امپورٹنٹ ہے کہ جب آپ کسی سروسز کو بلڈ کر رہے ہو، اس کو ڈیزائن کر رہے ہو، اس کو ڈپلائمنٹ کر رہے ہو، اس میں تمام کی تمام یوزر کی ریکوائرمنٹ جو ہے وہ لازمی پوچھنی چاہیے. کسٹمر کے ساتھ آپ بات چیت کریں، اس کی ضرورت اور ایکسپیکٹیشن جو ہے سروسز کے پوائنٹ آف ویو سے اس کو فائنڈ آؤٹ کریں تاکہ آپ جو سروسز بنائیں گے وہ سروسز جو ہیں وہ اس کی ریکوائرمنٹ کو، اس کی ایکسپیکٹیشن کو پوری بھی کر رہی ہوں. اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو وہ سروسز تو یوز لیس ہیں اس کے لیے. تو بلڈ لسٹ آف ادر ریکوائرمنٹ سچ ایز ایڈمنسٹریٹو ریکوائرمنٹ دیٹ آر ویزیبل اونلی ٹو ایس اے ٹیم. ایک تو آپ نے یوزر سے، اس کے کسٹمر سے ریکوائرمنٹ کا پتہ کرنا ہے، دوسرا پھر آپ نے لسٹ بھی بنانی ہے اپنے ایڈمنسٹریٹو پوائنٹ آف ویو سے کہ آپ نے ایس اے کی ٹیم میں اگر کر رہے ہیں تو آپ کو کیا کیا ریکوائرمنٹ چاہیے. آپ نے کوشچن جو ہے اس کے اوپر فوکس کرنا ہے. کون سا کوشچن؟ فوکس آن وٹ ریدر دین ہاؤ. ہاؤ پہ فوکس نہیں کرنا، وٹ پہ فوکس کرنا ہے. اگر آپ نے ایسا کیا تو آپ کے لیے اٹس ایزی ٹو گیٹ بوگ ڈاؤن ان امپلیمنٹیشن ڈیٹیل. بوگ ڈاؤن کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز میں پھنس جانا. اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو پھر آپ امپلیمنٹیشن ڈیٹیل کے اندر پھنس جائیں گے اور آپ کا جو پرپز ہوگا، جو آپ کا فوکس ہوگا اور جو آبجیکٹو ہوں گے وہ آپ اچیو نہیں کر سکیں گے. لہٰذا وٹ کے اوپر فوکس کریں، ہاؤ پہ نہ کریں. So we have found great success through the use of open protocol and open architecture. تو وہ ابھی اوپن پروٹوکول اور اوپن آرکیٹیکچر کا بتایا. تو آپ کو زیادہ تر جو سکسیس اگر ملے گی وہ آپ کو اوپن پروٹوکول اور اوپن آرکیٹیکچر کے اندر ملے گی. یعنی کہ ایسا انوائرمنٹ جہاں پہ کمپیوٹرز اوپن آرکیٹیکچر اور اوپن پروٹوکول یوز کر رہے ہیں، وہاں پہ سروسز بلڈ کرنا آپ کے لیے ایزی اور سکسیسفل ہے. You may not always to able achieve this. It would be a considerable in design. نارملی تو اتنا پاسبل نہیں ہوتا کہ آپ کو ہر ٹائم اوپن آرکیٹیکچر اور اوپن پروٹوکول ہی ملتا رہے ہر آرگنائزیشن کے اندر، بٹ اگر ہے تو وہ آپ کے لیے آسان ہوگا. سروسز ہمیشہ آپ نے سرور کلاس مشین، ابھی ہم نے پیچھے چیپٹر میں سرور کلاس مشین کے بارے میں پڑھا ہے، اس میں ہم نے ڈیٹیل میں پڑھا کہ ایک سروس کلاس مشین کے اندر کون کون سے فیچر ہونے چاہیے. تو جب بھی سروسز بنانی ہے تو آپ نے چیپر کمپیوٹر نہیں لینا، چیپر مشین نہیں پرچیز کرنی. آپ نے سرور کلاس مشین جو ہے اس کو پرچیز کرنا ہے جو کہ سوٹیبل ہو انوائرمنٹ میں اور اس کے اندر ریلائبلٹی اور پرفارمنس جو ہے وہ آپ اچیو کر سکیں. یہ نہ ہو کہ آپ سروسز بلڈ کریں اور کمپیوٹر جو ہے وہ اس اسٹینڈرڈ کا نہ ہو کہ وہ آپ کی سروسز جو ہیں وہ ریلائبل ہوں. سروسز اینڈ مشین از ریلائی آن شوڈ بی مانیٹرڈ اینڈ فیلئر شوڈ جنریٹ الارم اور ٹربل ٹکٹنگ اپروپریٹ. جب آپ سروسز کسی مشین کے اوپر بلڈ کر لیتے ہیں وہ ریلائبل ہو، اس کو مانیٹرنگ کا سسٹم ہو، اور اگر کوئی فیلئر ہوتا ہے مشین کے اندر، سروسز کے اندر، تو کوئی الارم سسٹم ہونا چاہیے یا ٹکٹنگ سسٹم ہونا چاہیے. یعنی کہ مانیٹرنگ کی انٹیمیشن ہونی چاہیے کہ فیلئر ہوا ہے اور فوراً نیٹورک ایڈمنسٹریٹر یا سسٹم ایڈمنسٹریٹر کو انٹیمیٹ ہو جائے کہ سروسز کے اندر کوئی پرابلم کریٹ ہوئی ہے اور اس کو وہ ریزالو بھی فوراً کریں. سو آلویز یوز دا سرور کلاس مشین، ناٹ اے ماس پروڈکٹ مشین، یا آپ کہہ لیں کہ جی آپ چیپر سرور جو ہے وہ پرچیز نہ کریں سروسز کرنے کے لیے، سروسز پرووائڈ کرنے کے لیے. تو یہ آج کے لیے اتنا ہی ہمارا ہے. نیکسٹ پر ہم